नाज़रीन, आईजी सिंध एक बार फिर मुश्किल में आ गए हैं। मुश्किलें हैं कि कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। एक बार फिर उन्हें एक सख्त तरीन आजमाइश और इम्तिहान से गुजरना ही पड़ेगा। आईजी की अपनी तश्कील करदा टास्क फोर्स ने मंगल की सुबह 5:30 बजे जो है फ्रीयर थाने के हदूद दहली कॉलोनी में वाक़या एक ऐसे गुटखा मावा की फैक्ट्री पर छापा मारा जिसका पार्टनर, जिसका सहूलतकार कोई और नहीं, खुद फ्रीयर थाने का हेड मोहर्रर एएसआई शाहिद जंजुआ है। और थाने का एसएचओ भी कोई मामूली पुलिस अफसर नहीं बल्कि वकार है। यही वजह है कि पिछले 5 सालों से ये जोड़ी जो है फ्रीयर थाने पर जो है बिला शिरकत गैरे हुक्मरानी करती हुई नजर आ रही है। देखना यह है कि आईजी की टास्क फोर्स ने जो छापा मारा है उस छापे के नतीजे में क्या रिपोर्ट इनके खिलाफ भिजवाई जाती है और खुद आईजी सिंध इन बाअसर तरीन एसएचओ और हेड मोरर के खिलाफ कार्रवाई करने में कामयाब होते हैं कि नहीं, इस पर आगे चलकर हम अपने प्रोग्राम में डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम खैबर पख्तूनख्वा के आईजी अख्तर हयात गंडापुर की बहादुरी, उनकी दिलेरी पर बात करेंगे। किस तरीके से उन्होंने पख्तून वली को अपने फर्ज पर फोकियत दी। उन्होंने पंजाब के आईजी असगर उस्मान और खुद इस्लामाबाद के आईजी जो है वो नासिर अकबर खान बनने से साफ तौर पर इनकार कर दिया है। इसका बैकग्राउंड क्या है, इसकी हकीकत क्या है, और खुद पुलिस के जो 5-7 एहलकारों को जो क्वार्टर गार्ड किया है खैबर पख्तूनख्वा में, उसकी क्या वजह है, उस पर भी आगे चलकर हम अपने प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। आज के प्रोग्राम में कुछ व्यूअर्स के चौंका देने वाले जो कमेंट्स है उसे भी शामिल करेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। गुज़िश्ता रोज़ यानी मंगल की सुबह कोई 5:30 बजे आईजी सिंध की जो टास्क फोर्स है यानी उसके जो सरबराह हैं एएसपी लियाकताबाद अयाज हुसैन की सरबराही में पुलिस पार्टी ने फ्रीयर थाने के हदूद दहली कॉलोनी में वाक़या एक गुटखा मावा की फैक्ट्री पर छापा मारा और वहां से रिकॉर्ड तादाद में जो है तैयार शुदा गुटखा मावा और खाम माल जो है वो बरामद कर लिया है। और वहां से गुटखा मावा फैक्ट्री के जो मालिक हैं सदीक कोबरा की भी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। स्क्रीन पर इस वक्त आप लोग ये एफआईआर की कॉपी देख रहे हैं। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने एक मुफस्सिल और चौंका देने वाली रिपोर्ट इस छापे से मुतालिक भिजवाई है। उनका ये दावा है कि ये छापा नहीं बल्कि तोप का गोला है। अब देखना यह है कि ये तोप का गोला जो है कहाँ जाकर गिरता है, किसको मस्मार करने का बायस बनता है, किसको तबाह करता है, किसको बर्बाद करता है। आए ये तोप का गोला जो है वो फ्रीयर थाने पे गिरता है और फ्रीयर थाने के एसएचओ वकार तनोली और ख़ुद उसके जो हेड मोरर है शाहिद जंजुआ की तबाही और बर्बादी का बाइस बनता है, या फिर ये तोप का गोला खुद पलट के जो है आईजी के पास जाता है। ये तो वक्त बताएगा, लेकिन बहुत बड़े बिल में जो है वो हाथ मारा गया है। इस छापे के नतीजे में हर बिल में जो है कुछ नहीं होता, लेकिन किसी न किसी बिल से जो है वो सांप जरूर निकलता है। वो लग ये रहा है कि इस बिल से जो है वो सांप निकला है आईजी के टास्क फोर्स को ढसने के लिए। हुआ क्या है, इसकी मामला है क्या जिस पर जो है ये इतना जो है ये अहमियत इख्तियार कर गया है। छापे तो बहुत पड़े हैं, इससे पहले भी छापे पड़ते थे, लेकिन इस छापे को इतनी अहमियत क्यों दी जा रही है। इस सिलसिले में जो रिपोर्ट भिजवाई है उस रिपोर्ट के मुताबिक ये जो गुटखा मावा की फैक्ट्री है ये पिछले कोई 5 सालों से 6 सालों से चल रही है। और इस फैक्ट्री में जो है पार्टनरशिप जो है खुद हेड मोहर्रर फ्रीयर जो है ये शाहिद जंजुआ की, जिसकी ये खूबसूरत तरीन तस्वीर आप लोग इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये इसके
पार्टनर हैं, कारोबारी शराकतदार हैं, इसके सहूलतकार हैं। कहते हैं कि इस कारोबार में जो है उन्हें हर महीने तमाम अखराजात निकाल के 10 से 12 खोखों की आमदनी होती है। इसी यानी कि इनकी आमदनी का अंदाज़ा लगाएं कि पिछले हफ्ते जो है SHO जो वकार तनोली है, उन्होंने सदीक कोबरा पे एक फटीक मारी थी कि उन्हें अपने SSP के लिए एक 14 प्रो मोबाइल चाहिए जिसकी कीमत 5,60,000 रुपये है। वो प्रो मोबाइल जो है उन्होंने चुटकी बजाकर जो है वो SHO को दे दिया और SHO ने अपने SSP के नाम पे लिया, लेकिन SSP को नहीं दिया बल्कि वो खुद उससे इस्तेमाल कर रहा है। ये कहना है पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। तो इससे नाजरीन अंदाज़ा लगाएं कि ये कितनी बड़ी फैक्ट्री है और कितने बड़े पैमाने पर जो है ये कारोबार चल रहा है। और ये फैक्ट्री जो है जहां उसकी पार्टनरशिप जो है वो हेड मोहर जो है वो शाहिद जंजुआ की है, वहीं SHO को भी जो है इस फैक्ट्री से कहते हैं कि महीने के 2 से 3 खोखे जो है वो भत्ता दिया जाता था। अब इन्हीं बत्तों की वजह से जो है SHO फ्रीयर ने जो है खुद फ्रीयर के इलाके में कोई 3, 4, 5 करोड़ों के जो है फ्लैट इन्होंने खरीद लिए। और इसमें से एक फ्लैट ऐसा भी है कि जो उन्होंने अपनी SP जो थी उनकी साबका, जो कि इस वक्त उमरकोट की SSP हैं, मेरा इशारा ज़ायदा परवीन की जानिब है, जिनकी तस्वीर इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। आप ये तस्वीर देख रहे हैं, ये खुद वकार तनूली की भी तस्वीर है। उन्होंने अपना फ्लैट जो है वो किराए पर दे रखा था अपनी ही खातून SP को। अब मालूम नहीं कि उन्होंने किराए पर दे रखा था या कि बत्ते की मद में उनको दे रखा था ताकि वो खातून SP जो है इन पे नजरे करम करें और इनका कारोबार जो है बिला किसी खौफ व ख़तर के चलता रहे, जिसका सबसे बड़ा कारोबार यही जो गुटका मावा की फैक्ट्री है सदी कोबरा के साथ ये कारोबार चल रहा है, जहां पर गुज़िश्ता रोज़ सुबह ही सुबह जो है अयाज हुसैन जो ASP लियाकताबाद है उन्होंने छापा मारा। ये इलाका जो है SP क्लिफ्टन का है, यानी क्लिफ्टन का है या SP सदर का है, लेकिन इन्होंने यहाँ छापा मारा। अब देखना यह है कि वो इसमें रिपोर्ट क्या मुरतब करते हैं और जो रिपोर्ट मुरतब करते हैं उस पर IG क्या एक्शन लेते हैं। अब ज़रा मैं कुछ बताता चलूँ वकार तनोली के बारे में। वकार तनोली भी पिछले कोई 5 सालों से जो है वो इस थाने के SHO की हैसियत से अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे। कुछ तो है इस थाने में जो वो इस पर चिपक कर बैठे हुए हैं। इस थाने का न तो वो पीछे छोड़ने को तैयार है, न ही उनका हेड मोहर शाहिद जंजुआ इसको छोड़ने को तैयार है। कि इस पर बहुत सारे पुलिस वालों ने जो है अटेम्प्ट किए, अपनी पोस्टिंग करवाने की कोशिश की, लेकिन उन्हें नाकामी का सामना करना पड़ा। उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? उसकी सबसे बड़ी वजह बोर्ड बैसन के जो SHO है नसीर तनोली, ये भी आप तस्वीर इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं कि अगर मैं ये कहूं कि नसीर तनोली एक छोटा मोटा IG या DIG है तो गलत नहीं होगा, और उनका अपना थाना जो है छोटा मोटा CPO ऑफिस है तो गलत नहीं होगा, क्योंकि इस वक्त शहर में 8 या 10 के करीब ऐसे SHOs हैं जिनका ट्रांसफ़र पोस्टिंग जो है वो नसीर तनोली करवाते हैं, उनके पैनल पर हैं और वही उनकी ट्रांसफ़र पोस्टिंग कराते हैं। ये ऐसी कोई डकी छुपी बात नहीं है कि जिसका इल्म ना तो SSP को हो, न ही जोनल DIG इरफान बिलोच को हो, न ही एडिशनल IG कोतवाली शहर जावेद आलम ओडो को, और न ही कोई IG सिंध इससे बेखबर हो। सबके इल्म में है कि ये एक छोटा मोटा DIG भी है अपनी ज़ात में और ये अपनी ज़ात में एडिशनल IG भी है। अब AG मजीद से इनके बहुत गहरे मरासिम हैं, एक ही गांव के रहने वाले हैं। और AG मजीद कौन है? वो ओमनी ग्रुप के रूह रवा हैं और एक तरीके से सिंध गवर्नमेंट में एक मजबूत तरीन स्टेक होल्डर हैं। लिहाजा उनके आगे किसी को कुछ कहने की, कुछ बोलने की जुर्रत और हिम्मत नहीं है। ये तो फिर SHO हैं नसीर तनूरी, उनका अगर कुत्ता भी इन बड़े अफसरों के सामने आए तो ये उन्हें भी जो है सलाम भी करेंगे, सलूट भी करेंगे। ये आलम है उनके असर व रसूख, क्योंकि वो आसिफ अली जरदारी साबिक सदर पाकिस्तान के भी बहुत ही करीबी दोस्तों में उनका शुमार होता है। एक ज़माने में एक मामूली से वो अकाउंटेंट हुआ करते थे, खुद यहाँ पर
ویسٹ واف میں جو ہے کسی کمپنی میں کام کرتے تھے. جب میری ان سے کبھی ملاقات ہوا کرتی تھی, اگر اب میں ان کے سامنے جاؤں تو مجھے بھی جو دھتکار دیں گے, پہچاننے سے انکار کر دیں گے. کسی آئل کمپنی میں وہاں پر ایک معمولی اکاؤنٹنٹ کیسز سے کام کیا کرتے تھے, لیکن اب تو وہ اربوں میں اس وقت کھیل رہے ہیں. وقار کے بارے میں بات کروں, وقار تنولی کیا ہے, یہ کون سی فلم ہے؟ وقار تنولی جو ہے یہ ڈی ایس پی نذیر تنولی کے صاحبزادے ہیں. نذیر تنولی کون ہے؟ نذیر تنولی جو ہے دوسو کے بھائی ہیں. دوسو کون ہے؟ دوست محمد عرف دوسو, جو کہ ایک عرصہ دراز تک جو ہے وہ ڈی آئی جی کے ساتھ اردلی کے طور پر کام کرتے چلے آ رہے تھے. اب تو شاید ریٹائر ہو چکے ہیں. یعنی نامور ڈی آئی جی میاں محمد امین کے ساتھ تھے. نامور ڈی آئی جی میر عبد الجبار خان 3-4 سال تک ڈی آئی جی رہے, ان کے ساتھ وہ اردلی رہے. میرے بہت اچھے شناساؤں میں تھے اور مجھے بڑی اندر کی خبریں وہ دیا کرتے تھے. ایک زمانے میں میرے وہ ہمراز راہی ہوا کرتے تھے جب میں کراچی میں پرنٹ میڈیا میں کرائم رپورٹر کی حیثیت سے اپنے فرائض سر انجام دیا کرتا تھا. تو یہ دوسو جو ہے یہ ان کے چچا رشتے میں ہوتے ہیں, اور انہی نے جو ہے وہ نذیر محمد خان تنولی جو ہے, جو ان کے والد ہیں وقار تنولی کے, انہیں پولیس میں جو ہے اے ایس آئی ڈائریکٹ بھرتی کروایا تھا, اور ان کی پہلی پوسٹنگ ایز اے ایس ایچ او ڈاکس بھی جو ہے خود دوسو نے کروائی تھی. وہ ایک الگ بات ہے, جب ان کے پاس 2-4 پیسے آ گئے تو انہوں نے اپنے ہی موسن کو, اپنے ہی بھائی کو پہچاننے سے بھی جو ہے وہ ایک طریقے سے کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ انکار کر دیا تھا. اب نذیر محمد خان تنولی کا ایک اور واقعہ اگر میں اپنے پروگرام میں شامل نہ کروں تو یہ بڑی ناانصافی ہوگی. ایک جج ہوا کرتے تھے فیروز آباد میں, قتل کیس ہوا جسٹس نظام الدین اور ان کے صاحبزادے کا, آصف علی زرداری اور ان کے ٹیم, یعنی بلال شیخ اور دوسرے جو تھے ان کے خلاف وہ مقدمہ درج ہو گیا. بعد میں جو ہے وہ کلاشن کوف کہیں سے ریکور ہو گئی, اور اس کلاشن کوف کو جو ہے وہ زرداری کی پوائنٹیشن پر یا ان کے قریبی ساتھی کے پوائنٹیشن پر اس کی برآمدگی کو ظاہر کرنے کا معاملہ آیا تھا. اس وقت جو ہے رانا آئی جی سن ہوا کرتے تھے, شہباز شریف کے ہمراز, ہم ان کے دوست. تو رانا جو ہے وہ ایس آئی جی ہوا کرتے تھے. تو وہ انہوں نے جو ہے پہلے یہ کام جو ہے وہ اس وقت کے ایک منجے ہوئے ڈی ایس پی امانت جاوید مرزا سے کروانے کی کوشش کی. ان کی بڑی خوشامد کی. عید کے دن جو ہے وہ ملنے گئے آئی جی سے, تو آئی جی نے تمام ڈی آئی جی جو وہاں بیٹھے ہوئے تھے ملنے کے لیے, ڈی آئی جی ایس ایس پی پی ایس پی کو چھوڑ کے آئے, ان کو گلے لگایا کہ میرا شیر آیا, میرا شیر آیا, میرے شیر, ان کو گلے لگایا. لگانے کے بعد انہیں اکیلے میں لے جا کر کہا کہ بھی تمہاری ریٹائرمنٹ قریب ہے, 3 مہینے بعد تم ریٹائر ہو جاؤ گے, تو میں ایک اچھا سا پیکج ہے میرے پاس, وہ میں تمہیں دینا چاہتا ہوں, اس سے تم مستفیض ہو جاؤ. یہ کیس ہے, اس میں تم نے یہ کرنا ہے, اور میں تمہیں جو ہے وہ آؤٹ آف ٹرن پروموٹ کر کے ایس پی بھی بنا دوں گا, اور تمہیں 2 سال کی تمہاری مدت ملازمت بڑھا دوں گا, یعنی تمہیں ایکسٹینشن دے دوں گا. اس پر غور کر کے مجھے جواب دو. 2-3 دن بعد جو ہے وہ امانت جاوید نے جب غور کیا, کہا بھی یہ تو ٹھیک نہیں ہے, ایک غلط کام مجھ سے کروایا جا رہا ہے, ایک بندے کو جو ہے اس میں فٹ کروایا جا رہا ہے سرکمسٹانس ایویڈنس کی مدد سے. انہوں نے انکار کر دیا. اس پر جو ہے بڑا برا سا منہ بنا کے جو ہے وہ آئی جی نے غم و غصے کا اظہار کیا. بعد میں وہ ٹاسک کہتے ہیں کہ دیا گیا نذیر محمد خان تنولی کو, جو کہ وقار تنولی کے والد ہیں, انہیں یہ ٹاسک دیا گیا, اور انہوں نے وہ ٹاسک پھر انتہائی خوش اسلوبی سے جو ہے وہ انہیں سر انجام دے دیا. تو یہ وہ نذیر محمد خان تنولی کے صاحبزادے ہیں وقار تنولی, جو کہ اس وقت کروڑوں میں کھیل رہے ہیں. 4-5 ہی ان کے ایسے فلیٹ ہیں خود فریئر کے علاقے میں جو کہ کروڑوں کے ہیں, لیکن اگر مجموعی حساب لگائے تو وہ اربوں میں چلے جاتے ہیں. تو یہ اتنے کوئی معمولی یہ سچو نہیں ہے. اس لیے میں نے کہا تھا کہ آئی جی غلام نبی میمن صاحب جو ہے وہ ایک بار پھر مشکل میں آ گئے ہیں, ایک آزمائش میں پڑ چکے ہیں, ایک امتحان سے انہیں گزرنا پڑے گا, ایک آگ کے دریا کو دوبارہ عبور کرنا پڑے گا. یہ سب کچھ کسی اور کی طرف سے ان پر نہیں لادا گیا ہے, پھینکا گیا ہے, یہ خود ان کے اپنے ہی بوئے ہوئے پودے جو ہیں وہ انہیں کاٹنا پڑ رہا ہے. ان کی اپنی جو ٹاسک فورس ہے یہ انہی کے کارنامے ہیں.
बहरहाल कारनामा तो बहुत अच्छा है, इस पर हालात का वक्त क्या नाम है, इंसाफ और कानून का तकाजा तो ये कि आईजी सिंह जो है इस पर हिम्मत पकड़े, जुर्रत और हजमत से मुजाहरा करते हुए इन्हें भी बिल्कुल उसी तरीके से जो है, पहले बी कंपनी भी जो है हेडक्वार्टर में बतौर पनिशमेंट, उसके बाद जिस तरीके से आपने जो है ईदगाह थाने के एसएचओ को जो है वो आपने डिसमिस फॉर सर्विस कर दिया था, खुदारा वही छुरी, वही चाकू, वही तलवार जो है वो यहाँ भी चलाने की ज़रूरत है। यही हालात का, यही कानून का, यही इंसाफ का तकाजा है, वरना फिर मुझे बहालत मजबूरी ये कहना पड़ेगा, गुलाम नबी मेमन साहब, बेहिसी के जज्बों को खून की ज़रूरत है, बेहिसी के जज्बों को खून की ज़रूरत है, कब ज़मीर जागेंगे, कब रूम बोलेंगे, कब ज़मीर जागेंगे, कब रूम बोलेंगे, या फिर आप लोगों की बेहिसी को देखकर, बेरुखी को देखकर, सुनी अनसुनी को देखकर मुझे यही कहना पड़ेगा कि क्या हाल पूछते हो मेरे कारोबार का, क्या हाल पूछते हो मेरे कारोबार का, आईने बेचता हूँ अंधों के शहर में, और माजरत के साथ, आईने बेचता हूँ अंधों के शहर में। एक बार ये शेर मैंने गलती से गुनगुनाया था, आफ्ताब नबी जब आई थी उसके ज़माने में उनके सामने, तो एकदम चराग पाव गए गुस्से में, वो किसको कहा ये आपने अंधा, मैं कोई अंधा हूँ? मामला होगा, बात होगी तो कार्रवाई करूंगा, या तुम्हारे कहने पर ही मैं दूसरों के खिलाफ कार्रवाई करना शुरू कर दूं? ये उन्होंने, मैं ऐसा जवाब देके मुझे उस वक्त लाजवाब कर दिया था। चलते हैं प्रोग्राम को, जो हमारा अगला हिस्सा है वो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस से मुताल्लिक है, लेकिन उससे पहले कुछ कमेंट्स जो है वो मैं अपने प्रोग्राम में शामिल करना चाहता हूँ। कुछ कमेंट्स आए हैं मेरे इन प्रोग्रामों के हवालों से, और बड़े ख़तरनाक किस्म के कमेंट्स है। बहरहाल कमेंट्स तो कमेंट्स से मैं अप्रिशिएट करता हूँ जिन लोगों ने कमेंट्स किए हैं, और दूसरों लोगों को भी जो इस वक्त मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं, अगर मेरे प्रोग्राम में कोई चीज़ आपको अच्छी नहीं लगती, गलत मैं कह रहा हूँ, हकाइक नहीं बयान कर रहा हूँ, मुखालफत बराए मुखालफत से काम ले रहा हूँ, तो बराए मेहरबानी आप निशानदेही करें, तनकीद करें, मैं उसका जवाब न सिर्फ जवाब दूंगा बल्कि अपनी इस्लाह करने की भी कोशिश करूंगा। अब क्या है ये जो आई है, एक तो कुछ तारिक साहब हैं, मेरा ख्याल है पुलिस के मुलाजिम हैं, तारिक साहब ने जो मैसेज किया है उनका कमेंट्स ये कि बराए करम आप ब्लड प्रेशर की गोलियां खाने के बाद प्रोग्राम किया करें, क्योंकि प्रोग्राम के दौरान ही आपका पारा अचानक बढ़ जाता है और आपके मुंह से झाग निकलना शुरू हो जाता है, आंखें भी बाहर निकल आती हैं, आपका अच्छा खासा चेहरा उस वक्त करख्तगी और सफाकियत वाला बन जाता है। हम लोग आपका प्रोग्राम बहुत शौक से देखते हैं, लेकिन आप जब गुस्से में आकर हमारे आईजी गुलाम नबी मेमन को बिला वजह बुरा भला कहते हैं तो अच्छा नहीं लगता। ऐसे महसूस होता है कि ये आपकी कोई ज़ाती दुश्मनी है, और आप भी अपनी अना के लिए इस तरह से करते हैं। एक तरफ काबिल एहतराम कहते हैं, दूसरी तरफ इतना कुछ एक ही सांस में कह डालते हैं जो अच्छा नहीं होता। खुदारा अपने रवैये पर गौर करें। तारिक साहब, मैं कनाडा में रहता हूँ, टोरंटो में, और मैं तकरीबन हर तीसरे महीने जो है वो हमारा मेडिकल चेकअप होता है। मुझे तो आज तक कभी भी डॉक्टर ने ये नहीं कहा कि तुम्हारा कोई ब्लड प्रेशर हाई होता है। पता नहीं आपने कैसे अंदाज़ा लगा लिया कि मेरा ब्लड प्रेशर हाई हो। तो गुस्सा मुझे ज़रूर आता है, गुस्सा आने का मकसद नहीं कि मैं कोई ब्लड प्रेशर का मरीज़ हूँ। बाज़ चीज़ें बहुत ही बुरी लगती हैं तो मैं अपने जज्बात का, अपने एहसासात का आखिर इजहार कैसे करूँ। अब आपने निशानदेही कर दिए तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं अपनी इस्लाह करूँ, क्योंकि इस्लाह करना कोई बुरी बात नहीं है। आदमी जब तक अपनी गलती का एतराफ़ नहीं करता उस वक्त तक इस्लाह का अमल शुरू नहीं होता। ये साइंस भी कहती है और यही हमारा मज़हब भी कहता है। दुनिया के सबसे पहले इंसान, दुनिया के सबसे पहले नबी, दुनिया के सबसे पहले रसूल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जो पहली दुआ है वो क्या है? काला रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लन तग़फ़िर लना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। हालांकि गलती उनकी नहीं थी, जो कुरान हमें बतलाता है कि गलती उन्हें वरगलाया
वसवसा डाला, बहकाया शैतान ने, वो ये कह सकते थे कि या अल्लाह ये मेरा कसूर नहीं था, शैतान ने सब कुछ मुझसे करवाया, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, बल्कि उन्होंने जो है वो अपनी गलती का एतराफ़ किया कि या अल्लाह मैंने अपने नफ्स पर जुल्म किया है, मुझे माफ़ कर दे। तो ये एक प्रिंसिपल बन चुका है दुनिया के इंसानों के लिए कि जब तक आप अपनी गलती का एतराफ़ नहीं करेंगे, उस वक्त तक इस्लाह का अमल शुरू ही नहीं हो सकता। आप तनकीद करें, मैं तनकीद का बुरा नहीं मानता हूँ, जहाँ मेरी गलती होती तो मैं कहता हूँ कि हाँ ये आपने सही पॉइंट आउट किया है। अब आपने कहा ना कि मैं गुस्सा मुझे नहीं करना चाहिए, हो जाता है, मैं कंट्रोल करने की कोशिश करूँगा। बहुत शुक्रिया तारिक साहब, आपने ये निशानदेही की। दूसरे जो हैं ये हमारे साथ अरशद आफरीदी, इनका ये कहना है कि प्रोग्राम में शहीद होने वालों को तो खुदारा तनकीद ना करें, सोराबकोट के दोनों शहीद पुलिस वालों पर भी आपने इल्ज़ामात लगाएं जो कि ठीक नहीं है। अरशद आफरीदी साहब, मैं क्या करूं, जो खबर मेरे पास वहाँ से आई थी नुमाइंदा खसूसी हमराज राई के तवस्सुत से, मेरे नुमाइंदे ने भी पूछने की कोशिश की, मैंने भी पूछा, लेकिन किसी ने कोई इसकी तस्दीक ही नहीं की। अब मैंने ये नहीं कहा कि वो उन्होंने खुद ये सब कुछ किया, उनसे जाहिर है कि वो बेचारे मातहत थे, उनसे ये करवाया गया। मैंने डायरेक्ट उनको करप्शन का या इस लाकानूनियत का जिम्मेवार नहीं ठहराया। जाहिर है एसएचओ ने या हेड मोरल ने उनसे ये सब कुछ करवाया होगा। यही वजह है कि पहले दिन हम खबर ये चलाते रहे कि ये उनकी लापरवाही है कि इन्होंने हेलमेट क्यों नहीं पहना, इन्होंने जो है वो क्या नाम है ब्लड प्रूफ जैकेटें क्यों नहीं पहनी, और ये एक ही मोटरसाइकिल पर दोनों क्यों गए, क्योंकि वो उस वक्त ड्यूटी पर नहीं थे। वो उस वक्त जो है वो गैर सरकारी काम के गर्ज से जा रहे थे, जो उनसे हेड मोरल या एसएचओ दोनों में से कोई उनसे एक ले रहा था। इसलिए मुझे ये कहना पड़ा, आपको बुरा लगा तो आपसे भी मैं माजरत ख्वाह हूँ। तीसरा जो कमेंट्स है वो है मिस्टर कोई लियाकत हैं, ये कहते हैं कि एएसपी लियाकताबाद अयाज हुसैन ईमानदार अफसर हैं, इन्हें भी आप ने राशि और हरामखोर कह दिया। आपकी नज़र में आपके अलावा और कोई ईमानदार है? मैंने कब दावा किया कि मैं ईमानदार हूँ? मैंने कब दावा किया कि मैं उसूल पसंद हूँ? भाई मैं भी इंसान हूँ, कोई फरिश्ता नहीं हूँ, मैं कोई दूध में धुला हुआ नहीं हूँ। मैं भी कराची में रह के आ चुका हूँ। कराची में जो है मैं भी जो है वो सब कुछ करता चला आ रहा था जो ये इस वक्त आज के क्राइम रिपोर्टर करते हैं। मैंने भी अपने दौर में जो है वो शेरनी का दूध पीता चला आ रहा हूँ, ऐसी बात नहीं है। मैंने कभी ये नहीं कहा कि मैं कोई फरिश्ता हूँ या मैं कोई दूध का धुला हूँ। तनकीद मैं करता हूँ, तनकीद करना मुझे चाहिए। अब एएसपी पर जो अगर मैंने तनकीद की है कि वो तो उनके इम्तियाजी सलूक पर मैंने तनकीद की कि भाई अब न्यू कराची इंडस्ट्रियल एरिया पर आपने छापा मारा, वहाँ से सब कुछ बरामद हो, तो आपने उन्हें कैसे क्लीन चिट दे दी? आपने कुछ भी नहीं किया उसके, वहाँ पर आपने ईदगाह थाने वाले के खिलाफ तो आपने कार्रवाई की, लेकिन खुद नंदलाल के खिलाफ जहाँ से यानी जहाँ छिटांग निकल आया वो तो ईदगाह थाने के एसएचओ को तो आपने डिसमिस करवा दिया। जहाँ से मनों के हिसाब से मिला नंदलाल चूंकि वो असर रसूख वाले, तो वहाँ आपने आंखें बंद कर दी। तो इस पर तनकीद तो बनती है। नाज़रीन, चलता है हमारा प्रोग्राम का जो आखिरी हमारा हिस्सा है उस पर ज़रा बात कर लेते हैं। ये अख्तर हयात जो है ये गंडापुर, इनके साथ क्या हुआ, इन्होंने आखिर क्या किया है? उस्मान, इन्होंने कहा मैं ना तो आईजी उस्मान बनूंगा पंजाब के और ना ही जो है मैं कोई नासिर अकबर खान बनना चाहता हूं, यानी कि आईजी खैबर पख्तूनख्वा, ये दोनों उन्होंने बनने से साफ तौर पर जो है वो इनकार कर दिया है। अब इसकी वजह नौबत क्यों पेश आई? कहा यह जाता है, इतला ये मिली है पेशावर से, हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो एक क़यामत गुल की सॉरी एक जो रिपोर्ट है, हमराज राही का नाम मेरे ज़बान पर ऐसे चढ़ गया कि हर तरफ उसी का नाम लेता हूँ, क़यामत गुल के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करूँगा, उनकी ये रिपोर्ट है। क़यामत गुल की रिपोर्ट में ये कहा गया है कि आईजी खैबर पख्तूनख्वा की मुनाफकत या उनका बहरूपियापन या उनका दोहरापन जो है वो बेनकाब हो गया है। यानी जो बड़ी कुव्वतें हैं, यानी पॉलिसी मेकर जो हैं, जिस तरीके की कार्रवाई जो है वो पंजाब पुलिस कर चुकी है, सिंध पुलिस कर चुकी है, बलूचिस्तान पुलिस कर चुकी है, उसी तरह की कार्रवाई जो है वो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस से भी करवाने की ख्वाहिशमंद थी। लेकिन उनकी इस ख्वाहिश की राह में जो है खुद काबिल एहतराम आईजी खैबर पख्तूनख्वा जो है अख्तर हयात गंडापुर आड़े आ रहे हैं। ये स्क्रीन पर आप ये एक नोट देख रहे हैं, ये नोट किसी मेहरबान की तरफ से मुझे भिजवाया गया है, जिसमें अख्तर हयात गंडापुर का चेहरा जो है वो बेनकाब एक तरीके से करने की कोशिश की गई है।
کہا یہ جا رہا ہے کہ جو پالیسی میکر ہے وہ انہیں ایک طریقے سے شٹ اپ کال دے دی کہ ہمارے دفتر آنے کی تمہیں ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس آتے ہو کچھ کہتے ہو اور عملاً فیلڈ میں تم کچھ اور کہتے ہو۔ تم سے کہا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہیں، پی ٹی آئی کے جو سابق اراکین ہیں، ان کے خلاف تابڑ توڑ کارروائیاں کر کے ان کے خلاف مقدمات درج کر کے انہیں گرفتار کیا جائے۔ نہ تو تم گرفتار کرتے ہو، نہ ہی تمہارا جو کزن ہے، برادر نسبتی ہے، یعنی مردان کے جو ڈی آئی جی ہے محمد علی گنڈاپور، وہ تم دونوں جو ہے بجائے ان کے خلاف کارروائی کرنے کے، تم لوگ پہلے سے انہیں ٹیلی فون کر کے آگاہ کرتے ہو کہ بھاگو، تمہارے گھر پر چھاپا پڑنے جا رہا ہے۔ اس طریقے سے جو ہے کوئی ایک بھی جو ہے وہ پولیس پارٹی کے ہاتھ نہیں آ رہا ہے۔ تم لوگ کو دوغلا پن کرو، تم لوگوں کا دوغلا کردار جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے۔ یہ اس طریقے سے جو ہے کہتے ہیں کہ شٹ اپ کال جو ہے وہ ان اداروں کی طرف سے جو ہے آئی جی خیبر پختونخوا کو دے دی گئی ہے۔ خیبر پختونخوا کے آئی جی کیسز سے جن لوگوں نے جو ہے اختر حیات گنڈاپور کی پوسٹنگ کی تھی آئی جی کیسز سے، وہ یہ سوچ کر انہوں نے پوسٹنگ کی تھی چونکہ یہ بھی جو ہے جس طریقے سے ناصر اکبر خان جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ڈسے ہوئے تھے، پی ٹی آئی نے انہیں ڈسمس کرنے کی کوشش کی تھی، ان کے خلاف نیب میں مقدمات بھی ریفرنس بھی داخل کر دیے تھے، ان کا تو سینہ دل جو ہے وہ انتقام سے ایک بھرا ہوا تھا۔ اسی طریقے سے جو ہے اسی دور میں جو ہے خود اختر حیات گنڈاپور کے خلاف بھی جو ہے پرائم منسٹر کے جو سیکرٹری تھے اعظم خان نے انتہا کر دی تھی، بہت زیادتی کی تھی اور انہیں جو ہے کالا پانی کی سزا دی تھی اور انہیں یہاں سے جو ہے اسپیشل برانچ کے ڈی آئی تھے، انہیں نکال کے بلوچستان پھینک دیا تھا۔ یعنی اتنی زیادتی ان کے ساتھ کی تھی۔ اسی زیادتی کو دیکھتے ہوئے ہی انہیں جو ہے آئی جی خیبر پختونخوا یہ سوچ کر خاص طور سے بنایا گیا تھا کہ یہ بھی بالکل انہی کی طرح سے ڈاکٹر جو ہیں ناصر اکبر خان کی طرف سے انتقام کی آگ میں اندر جل رہے گا، اور اس آگ میں جلتے ہوئے جو ہے اس کو جو ہے دوسری پارٹی جو ہے وہ اپنے مقاصد کے لیے بآسانی استعمال کر لے گی۔ لیکن ان کی یہ خواہش، ان کی یہ کوشش، ان کی یہ ارادے خود اختر حیات گنڈاپور کے جو دانش مندی ہے، ان کی عقل مندی ہے، ان کی ذہانت نے جو ہے وہ ملیا میٹ کر دیے، خاک میں ملا دیے۔ کہا جاتا ہے، ان کے رفقا کا یہ کہنا ہے کہ اختر حیات گنڈاپور نے جو کہا ہے کہ وہ پختون ولی جو ہے اور پختون روایات جو ہے وہ انہیں بہت عزیز ہے، وہ اپنے فرائض پر اسے ہر حال میں مقدم خیال کرتے ہیں، وہ کوئی بھی ایسا غلط حکم جو ہے وہ نہ صرف خود نہیں مانیں گے بلکہ اپنے ماتحتوں کو بھی ایسا کرنے سے روکیں گے جو پختون ولی کے خلاف ہو اور جو کہ ہے پختون روایات، پختون تہذیب کے خلاف ہو۔ اس قسم کے جو ہے وہ پیغامات ان کی جانب سے بھی پہنچائے جانے کی اطلاعات جو ہے وہ موصول ہوئی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ کتنے روز کے مہمان ہیں اختر حیات گنڈاپور، کیونکہ اس طرح کے خیالات اور اس طرح کے جذبات رکھنے والا آئی جی کم از کم اس موجودہ سیٹ اپ میں اس گورنر کے ہوتے ہوئے تو ایک لمحے کے لیے بھی برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ یہ کہنا ہے قیامت گل کا۔ اور قیامت گل نے ایک اور بڑی نشاندہی کی ہے کہ بھئی جو خبر انہوں نے بریک کروائی تھی میرے ذریعے کہ یعنی کہ خیبر پختونخوا میں ایک غیر اعلانیہ گورنر راج ہے، لگ چکا ہے، اور تمام تر ٹرانسفر پوسٹنگ چاہے وہ پولیس کی ہو یا بیوروکریسی کی ہو، تمام ٹرانسفر پوسٹنگ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے بجائے اب گورنر ہاؤس سے ہو رہے ہیں۔ اور اس طریقے سے مولانا فضل الرحمان کا داماد جو ہے ان کے پانچوں کی پانچوں انگلیاں گھی میں اور یہ سر جو ہے یہ کڑائی میں آ چکا ہے ان وسیع تر اختیارات کے ملنے کی صورت میں۔ اب ہماری اسی بریکنگ نیوز کی تصدیق جو ہے عوامی نیشنل پارٹی کے سربراہ ایمل ولی نے کر دی، جس کا یہ بیان اس وقت آپ لوگ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں گورنر راج ہے، اور گورنر جو ہے وہ اپنے سسر کی پارٹی کو جو ہے پرموٹ کر رہے ہیں اور اس کے مقابلے میں دوسری تمام پارٹیوں کو دیوار سے لگا رہے ہیں۔ انہی میں جو ہے خود اے این پی بھی شامل ہے۔ ایمل ولی نے جو ہے پرائم منسٹر شہباز شریف کو جو ہے وارننگ دے دی ہے، آگاہ کر دیا کہ اگر گورنر نے اپنا رویہ تبدیل نہیں کیا تو وہ مزید اس اتحاد میں نہیں چل سکیں گے۔ اگر میں اس موقع پر یہ کہوں کہ دال جو ہے جوتوں میں اب دال بٹنا شروع ہو گئی ہے، جوتوں میں دال بٹنا شروع ہو گئی۔ یہاں پر اے این پی اور جے یو آئی میں پھڈا ہو گیا، اور وہاں پر مسلم لیگ نون اور خود پاکستان پیپلز پارٹی میں بھی دراڑیں پڑ چکی ہے، شگاف پڑ چکا ہے، پھڈا ہو چکا ہے۔ کسی بھی وقت یہ لاوا پھٹ سکتا ہے
پڑ سکتا ہے خود کرکٹ بورڈ کے چیئرمین نجم سیٹھی کو تبدیل کرنے کے معاملے میں. یعنی ان کے چیئرمین جب سے بنے ہیں کرکٹ بورڈ کا بیڑا غرق ہو گیا. یہی نشاندہی جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے, ان کو تبدیل کرنا چاہتی ہے, لیکن خود جو ہے مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس پر سٹینڈ لے رہی ہے, ان کو تبدیل کرنے کی حق میں نہیں ہے. اس طرح سے جو ہے وہ دونوں کی راہیں جو ہے وہ اس وقت ہمیں جدا ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. یہ ہے صورتحال. اجازت چاہنے سے پہلے ایک اور بھی خبر جو ہے یہ بھی خیبر پختونخوا کی آئی ہے. یہ کیا مسئلہ ہے, یہ اب تصویر جو ہے اس وقت آپ لوگ دیکھیں اسکرین پر, یہ تصویر ہے, یہ تصویر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اچھا ایک اور بھی خبر اس میں شامل کروں گا. سکھر کی بہت ہی چونکا دینے والی خبر ہے, وہ میرے بالکل ذہن سے نکل گئی تھی, یہ خبر بھی شامل کرنی ہے میں نے. یہ جو ہے شہریار افریدی کے ساتھ بھی بہت کچھ ہوا ہے, وہ بھی شامل کروں گا پروگرام میں. یہ ایک خبر ہے, یہ کہاں چلی گئی خبر, بہت ہی اہم خبر تھی. یہ پولیس والوں کو جو ہے انہوں نے جو ہے وہ ہاں یہ آ گیا نا, یہ کہتے ہیں کہ محترم ریجنل پولیس آفیسر آر پی او صاحب بنو. یہ تصویر, یہ آپ لوگ تصویریں بھی دیکھ رہے ہیں, پولیس والوں کو جو ہے انہوں نے کوارٹر گارڈ کیا ہوا ہے, اور یہ جو ہے ان کی ایک اپلیکیشن ہے, عنوان درخواست دوبارہ رحم کی اپیل. جناب علی مودبانہ گزارش ہے کہ ہم جو ہے ایگل اسکواڈ ضلع پولیس اسٹیشن جو ہے میران شاہ کل بروز جو ہے سوموار مورخہ جو ہے 12/6/2023 بوقت 1600 بجے سے ابھی تک بروز منگل مورخہ, یہ سب کی لینگویج چاہے پشاور کی ہو, کراچی کی ہو, سندھ کی ہو, پنجاب کی, لینگویج سب کی ایک ہی ہے. بروز منگل مورخہ جو ہے 13/6 کو جو ہے 1630 بجے تک جو کوارٹر گارڈ میں بند ہیں. ڈی پی او میرے ساتھ ناانصافی کر رہا ہے. 24 گھنٹے ہمارے کوارٹر گارڈ میں پورے ہو گئے, یہ قانون کی خلاف ورزی ہے. ایک طرف تو ہم نے ڈیوٹی بھی کیا ہے, اور ڈی آئی جی صاحب نے خود بھی میرا ایگل اسکواڈ دیکھا ہے ڈیوٹی پر, اور ڈی پی او ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, اور ہمیں التماس ہے کہ ہمیں جو ہے اس کیس سے رہائی دلائی چاہیے, انہوں نے کہا ہے. اور کہتے ہیں کہ انہوں نے کرپشن کے الزام میں انہیں بند کیا, لیکن اصل معاملہ وہی پی ٹی آئی کے خلاف کارروائی نہ کرنے کی پاداش میں جو ہے وہ ان کے خلاف یہ کارروائی کی گئی ہے. بدائی ہو ڈی آئی جی سکھر جاوید جسکانی صاحب, آپ کو اور آپ کی ٹیم یعنی کہ ایس ایس پی ملک سنگھار نے تو وہ کام سر انجام دے دیا کہ جس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. کہتے ہیں نا کہ رنگ بدلتا ہے آسماں کیسے کیسے. تفصیل سے اس پر میں کل پروگرام کروں گا, ابھی تو صرف میں ایک بریکنگ نیوز دے رہا ہوں کہ تقریباً کوئی 5 کروڑ روپے مالیت کی 200 کے قریب جو ہے وہ بھینسیں جو کہ چھینی گئی تھی, چوری کی گئی تھی, وہ برآمد کر لی گئی ہے. اور ڈی آئی جی کی طرف سے جو ہے وہ 10 لاکھ روپیہ انہیں نقد انعام اور تعریفی سرٹیفکیٹ دینے کی استدعا کی گئی ہے. رپورٹ جو ہے وہ آئی جی سندھ کو بھجوا دی گئی ہے. اس پر بھی کل میں ابھی سر میں نے بریکنگ نیوز دی, اس پر میں کل مزید وہ کروں گا کہ وہ جو 80 لاکھ روپے جو رشوت کا ان پہ الزام تھا کس پر, ملک سنگار پر, جس میں ایک برطرف کانسٹیبل کو انہوں نے گرفتار بھی کیا تھا, اس کی حقیقت کیا ہے اس پر میں کل پروگرام کروں گا. اب ایک اور افسوسناک خبر یہ ہے کہ سابق وفاقی وزیر اور پی ٹی آئی کے رہنما جو ہے شہریار افریدی کا جو بھائی ہے وہ انتقال کر گئے ہیں. یہ کسٹڈی میں تھے, انہوں نے رحم کی اپیل کی کہ انہیں اپنے بھائی کے کم از کم جنازے میں شرکت کی اجازت دی جائے, لیکن وقت کے فرعونوں نے, وقت کے نمرودوں نے جو ہے وہ انہیں ایسا کرنے کی اجازت نہیں دی. یعنی اپنے بھائی کا آخری دیدار بھی جو ہے ان انتقام کی آگ میں جلنے والے جو ہے اس پی ڈی ایم کی حکومت نے, خاص طور سے وفاقی وزیر داخلہ نے جو یہ انہیں رعایت نہیں دی, کیونکہ خود وفاقی وزیر داخلہ جو ہے یہ شہریار آفریدی کے ہاتھوں جو ہے وہ پابند سلاسل ہو چکے ہیں. صرف یہی نہیں, ظلم کی انتہا دیکھو کہ ایک طرف تو انہیں پرمیشن نہیں دی, اس کے بعد جو ہے بھائی کے انتقال کے بعد جو ہے
امان آفریدی کے پیچھے جانے والے شفیع جان اور ایک دوسرے ورکر کو بھی گرفتار کر لیا ہے، یعنی کہ اس کو بھی یعنی کہ اس کے بعد اس کے بھائی جو ہے امان آفریدی کو بھی گرفتار کر لیا، جو کہ کوہاٹ پولیس کی ظلم دیکھو، زیادتی دیکھو ان کی، کہ ان کو یہ خدا کو بھول گئے، خوف خدا کو، کہ ان کے بھائی کو گرفتار، کزن کو، شاید کے کزن عفران آفریدی کو بھی گرفتار کر لیا ہے، اور امان آفریدی کے پیچھے جو گئے تھے شفیع جان اور ایک دوسرے کو بھی، ورکر کو بھی پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ نیب ایک اور جو ہے یہ نادرا کے چیئرمین جو ہے وہ طارق نے استعفیٰ دے دیا، اور اب انہیں گرفتار کر کے شامل تفتیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ نیب اور ایف آئی اے نے تفتیش شروع کر دی اور ان کے بیرون ملک جانے پر پابندی عائد کر دی، کیونکہ انہوں نے جو ہے نادرا کا ریکارڈ جو ہے وہ جعلسازی کے لیے، بوگس اوٹ کے لیے جو ہے وہ استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی، ان کے سہولت کار بننے سے انکار کر دیا تھا، جس کی پاداش میں انہیں ریزائن دینا پڑا، انہوں نے ملک سے باہر جانے کی کوشش کی، وہ بھی ان پر پابندی لگا دی، بلکہ اب انہیں جو ہے پابند سلاسل کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہے۔ اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔